बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे जानवर के बारे में जिसके बारे में हमें तरह तरह की बातें सुनने को मिलती हैं। कोई इसे मनहूस कहता है तो कोई इसे घर में परेशानी लाने वाला जानवर कहता है। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं उल्लू के बारे में और आज के इस वीडियो में हम आपको उल्लू की पूरी हकीकत बताने वाले हैं और ये बताने वाले हैं कि ये जानवर हमेशा वीरानों में ही क्यों रहता है, ये जानवर हमेशा उदास उदास सा क्यों रहता है और उल्लू का करबला के वाक़ये से क्या ताल्लुक है। जब आप इसकी हकीकत सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, इसलिए हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। एक मर्तबा एक शख्स हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या इमाम, मैं आपसे एक अहम सवाल पूछना चाहता हूँ। इस पर हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया कि ऐ पूछने वाले, पूछ तू क्या पूछना चाहता है। हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह की बात सुनकर वो शख्स कहने लगा, मुझे बताइए कि उल्लू कैसा परिंदा है, और या इमाम, मुझे आप ये भी बताइए कि उल्लू वीरानों में ही क्यों रहता है, क्या इसकी कोई खास वजह है। प्यारे दोस्तों, उसकी बात सुनकर हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह कुछ देर के लिए खामोश हो गए। फिर उस शख्स की तरफ देखकर कहने लगे, ऐ शख्स, याद रखना, इस परिंदे को जैसे तुम आज देख रहे हो, ये परिंदा हमेशा ऐसा नहीं था और ना ही ये परिंदा पहले वीरान जगहों पर रहता था और ना ही उदास रहता था। इसके साथ एक ऐसा अफसोसनाक वाकया पेश आया है जिसकी वजह से इसका मिजाज, आदत और रहन सहन सब कुछ बदल गया है। ये सुनकर वो शख्स फिर से अर्ज करने लगा, या इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह, कैसा वाकया, इस परिंदे के साथ क्या वाकया पेश आया है, मेहरबानी मुझे सब तफसील से बताइए। उस शख्स की बात सुनी तो हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उससे फरमाया, ऐ शख्स, ये परिंदा यानी उल्लू हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और अहले बैत से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। ये पहले वीरान जगहों पर नहीं रहता था, मगर जब से करबला का वाक़या सामने रूनुमा हुआ है तब से ये परिंदा वीरान जगहों पर रहने लगा है। हुआ ये कि जब इस परिंदे को पता चला कि हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने काफिले के साथ करबला के मैदान में रुके हुए हैं, तो ये परिंदा 9 मुहर्रम की रात को करबला के मैदान में जा पहुंचा और जाकर हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो से अर्ज करने लगा, या इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो, मेरे लिए क्या हुक्म है। तो उल्लू की बात सुनकर हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, ऐ परिंदे, तुम यहाँ से चले जाओ, क्योंकि कल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अहले बैत के साथ जो कुछ होने वाला है वो तुम देख नहीं पाओगे, तुम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। ये सुनकर उल्लू बहुत परेशान हुआ और अर्ज करने लगा, या इमाम, मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। जब वो परिंदा जिद करने लगा तो हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो ने उस परिंदे को रुकने की इजाजत दे दी। इसके बाद उस परिंदे ने करबला का पूरा वाकया अपनी आंखों से देखा। यजीद की फौज ने किस तरह से इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथियों पर जुल्म किया, उसने अपनी आंखों से देखा। हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो के सरे मुबारक को कटा हुआ उसने अपनी आंखों से देखा। हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो की लाश को पामाल होते हुए उसने अपनी आंखों से देखा। ये जुल्म सितम देखने के बाद उस परिंदे के दिल में इंसानों के लिए नफरत बैठ गई और इंसानों पर से उसका भरोसा उठ गया। तभी से ये परिंदा इंसानों से दूर जंगलात और वीरानों में रहने लगा ताकि इंसानों का साया भी इस पर ना पड़ सके। हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह की ये बात सुनकर वो शख्स रोने लगा और गमे हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो में आंसू बहाने लगा। दोस्तों, इस्लामिक कुतुब में आता है, हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत पर इंसानों, हैवानात और जिन्नात सब गमजदा हो गए। जब हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो को शहीद किया गया तो हर तरफ खून की सुर्खी फैल गई, यहाँ तक कि आसमान में 3 दिन तक सुर्ख रहा। तमाम परिंदों में से उल्लू वो परिंदा है जिसको हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत का बहुत अफसोस हुआ और इस परिंदे ने इंसानों से नाता तोड़ लिया।
یہ بے زبان پرندہ بھی اتنا سمجھتا ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وہ تھے جو اللہ تبارک و تعالی کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی گود میں کھیل کر بڑے ہوئے تھے، جو جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ ایک بے زبان پرندہ یہ بات سمجھتا ہے، مگر افسوس کہ زبان اور دماغ رکھنے والے یزیدی اس بات کو نہ سمجھ سکے۔ جب سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی، تب سے الو نے آبادی میں رہنا چھوڑ دیا اور ویرانوں میں ہی رہنا شروع کر دیا۔ الو صرف رات میں باہر نکلتا ہے اور دن کو وہ تنہا اور ویران جگہ پر رہتا ہے۔ جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا تو الو نے قسم کھا لی کہ اب وہ کبھی کسی آبادی میں نہیں رہے گا بلکہ تنہا ویران جگہ پر رہے گا، اور اب الو رات بھر غمگین رہتا ہے یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت سے پہلے الو آبادی میں رہتا تھا، اور جب بھی کوئی کھانا کھاتا تو الو بھی پاس آ کر بیٹھ جاتا اور لوگ اسے بھی کھانا ڈال دیتے اور پانی بھی ڈال دیتے تھے، اور وہ کھا پی کر اپنی جگہ پر واپس چلا جاتا تھا۔ جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا تو وہ پہاڑوں اور جنگلوں کی طرف چلا گیا اور جاتے جاتے یزیدیوں سے بول کر گیا کہ تم کتنی بری امت ہو، تم کتنے بدنصیب ہو جو اپنے ہی نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے کو شہید کر دی۔ پھر میں تو ایک پرندہ ہوں، تم سب میرا کیا اچھا سوچو گے؟ بہتر ہے میں اپنی حفاظت خود کروں۔ اور یہ بول کر وہ چلا گیا۔ اب وہ سارا دن کچھ کھاتا پیتا نہیں اور دن کو روزہ رکھتا ہے، جبکہ شام کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی یاد میں غمزدہ رہتا ہے اور تھوڑا بہت کھا پی لیتا ہے۔ جہاں الو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت پر غمگین ہے، وہاں کبوتر بھی ایک ایسا ہی پرندہ ہے جس کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت پر بے انتہا دکھ ہوا۔ یہ پرندہ بھی ان لوگوں پر لعنت بھیجتا ہے جنہوں نے اللہ کے رسول کے نواسے کو شہید کیا۔ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ کبوتر کو گھروں میں پال لیا کرو، کیونکہ کبوتر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتلوں کو بددعا دیتا ہے اور ان پر لعنت بھیجتا ہے۔ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں داؤد کے گھر بیٹھا ہوا تھا تو انہوں نے ایک کبوتر دیکھا جو زور زور سے کچھ بول رہا تھا، تو میں نے پوچھا، داؤد تم جانتے ہو یہ کبوتر کیا کہہ رہا ہے؟ تو حضرت داؤد نے فرمایا، نہیں میں نہیں جانتا۔ اس پر حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں، یہ ان پر لعنت بھیج رہا ہے جو نواسے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قاتل ہیں، اس لیے اس پرندے کو گھر میں پال لینا چاہیے، کیونکہ یہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ اجمعین کے ساتھ محبت رکھتا ہے اور صاحب خانہ کو دعا دیتا ہے۔ پیارے دوستو، افسوس کی بات ہے کہ پرندے بھی شان اہل بیت اطہار جانتے ہیں، لیکن کچھ گنہگار لوگ دماغ اور زبان رکھنے کے باوجود بھی یزیدیوں کا ساتھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یزید حق پر تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یزیدیوں پر اور ان کا ساتھ دینے والوں پر لعنت ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اہل بیت اطہار کے ساتھ سچی اور پکی محبت عطا فرمائے اور ان کے ہی نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دین اسلام کی سار بلندی کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔